अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलामु अलैकुम, वेलकम बैक टू एक्सप्लोर विद ज़ायफ़ा। और आज का ये जो व्लॉग है इसमें भी हम लोग माह रब्बिउल अव्वल के हवाले से कुछ बातें करेंगे। वैसे तो हुज़ूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद और माह रब्बिउल अव्वल की जो फ़ज़ीलत है वो हमें हमारे उलमा से बहुत ही अच्छे तरीके से पता चल सकती है। और इस सिलसिले में डॉक्टर तारुल क़ादरी के जो बयानात हैं उनको मैं आपको ज़रूर कहूँगी कि आप उनको सुनें और अपने ईमान को ज़रूर ताज़ा करें। लेकिन माह रब्बिउल अव्वल एक इतना बाबरकत महीना है और इस महीने की आमद हम मुसलमानों के लिए एक बहुत ही बड़ा रहमत और इतनी ज़्यादा हमारे लिए एक तोहफ़ा है कि इसके बारे में हमें ज़रूर बात करनी चाहिए और अपने ईमान को ज़रूर ताज़ा करना चाहिए। तो माह रब्बिउल अव्वल के हवाले से हम आज कुछ बातें करेंगे और उम्मीद है कि आप लोग ज़रूर मेरी बातों से इस्तिफ़ादा हासिल करेंगे, क्योंकि हदीस शरीफ के अल्फाज हैं कि अगर हमें कोई भी अच्छी चीज़ या अच्छी बात पता चलती है तो हमें उसे ज़रूर दूसरों के साथ शेयर करना चाहिए ताकि हम लोगों के इल्म में इजाफ़ा हो। ये मैंने उसका लब्बे लुबाव आपके साथ बयान करने की कोशिश की है। तो आज की इस वीडियो में हम लोग माह रब्बिउल अव्वल की फ़ज़ीलत, इस माह मुबारक की फ़ज़ीलत के हवाले से हम लोग कुछ बात करेंगे। सबसे पहले तो ये है कि इस महीने में अल्लाह ताला का सबसे बड़ा एहसान हम मुसलमानों पे ये है कि अल्लाह ताला ने अपने सबसे प्यारे महबूब को और नबी आखिरुज़्ज़मां को इस महीने में इस दुनिया में भेजा। और उससे बड़ी बात ये है कि हमें उनका उम्मती बनाया। तो इस बात का ही हम अल्लाह ताला का शुक्र नहीं अदा कर सकते। इल्मी हलकों में जो एक सवाल बहुत ही ज़्यादा ख़ास तौर पर पाया जाता है वो ये है कि अल्लाह ताला ने अपने नबी और आखिरी ज़ुमा को रब्बिउल अव्वल के महीने में ही क्यों भेजा और किसी और महीने में क्यों नहीं भेजा। तो उसका एक जो जवाब, मैंने बहुत सारे खुतबात सुने तो उसमें मुझे सिर्फ़ और सिर्फ़ यही मिला कि अगर अल्लाह ताला अपने हबीब को किसी और महीने में भेज देते तो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो मौजज़ात हैं, जैसे कि उनकी ज़ात का जो आना ही हमारे लिए एक बहुत बड़ा मौजज़ा है, तो उसका हम लोगों को उस तरीके से एहसास ना हो पाता। जैसे कि अगर रमज़ान के महीने में अल्लाह ताला भेज दे तो वो महीना तो ख़ुद से ही इतना बाबरकत है। तो ये भी पॉसिबल था कि जो कफ़ार हैं या जो दूसरे लोग हैं, जो मुशरिकीन हैं, वो इस बात को कहते कि हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो दर्जात और जो मर्तबात दिए गए हैं वो उस महीने की बरकत की वजह से दिए गए हैं। तो इस चीज़ को ख़त्म करने के लिए अल्लाह ताला ने अपने हबीब को ऐसे महीने में भेजा जो कि महीना सबके लिए एक रहमत का बाइस बन गया। क्योंकि रमज़ान करीम में अल्लाह ताला ने कुरान पाक को भेजा। रमज़ान का महीना जो है वो बाकी तमाम महीनों से ज़्यादा बाबरकत है। इसी माह मुबारक में शब कदर भी है, जिसमें कि अल्लाह ताला ने कुरान पाक को हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे उतारा। तो इसलिए अल्लाह ताला ने हज़ूर करीम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रब्बिउल अव्वल के महीने में भेजा, क्योंकि ये महीना बहुत ही ज़्यादा बाबरकत है। एक तो इस्लामी जो है कैलेंडर, उसका आगाज़ होता है मुहर्रम के महीने से। मुहर्रम का महीना तमाम मुसलमानों के लिए बहुत ही ज़्यादा तकलीफ़ देह है, क्योंकि इस महीने में जो है इमाम अली मुकाम इमाम हुसैन और उनके ख़ानदान के सभी अफ़राद को जो था वो शहीद कर दिया गया था। यज़ीद मलून ने जो है वो ज़ुल्म की इंतहा कर दी थी, इसलिए ये महीना बहुत ही ज़्यादा तकलीफ़ देह है। और फिर उसके बाद आ जाता है सफ़र का महीना। सफ़र के महीने में अम्मा ख़दीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का जो है वो वसाल हुआ था, और इसी तरह से हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा का भी इंतकाल इसी महीने में हुआ था। तो ये महीना जो है सफ़र का महीना हज़ूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए एक बहुत ही ज़्यादा गम का महीना था। तो इन 2 बहुत ही भारी महीनों के बाद फिर अल्लाह ताला ने मुसलमानों के लिए एक बहुत ही अच्छा महीना जो है उसको दिया। यानी कि अल्लाह को तो पहले ही पता था कि भी आगे क्या होना है, क्योंकि उसका इल्म तो बहुत वसी है और बेशक उसके इल्म को हम लोग कभी भी नहीं जान सकते। तो इस वजह से माह रब्बिउल अव्वल को तीसरा महीना जो है वो डिसाइड किया गया, और इस माह मुबारक में जो है वो अल्लाह ने अपने हबीब की आमद जो है वो इस दुनिया में मुकर्रर की। नाज़रीन कराम, अगर हम रब्बिउल अव्वल के अरबी में मायने निकालें तो रबी का मतलब होता है फ़सल,
اور اس مہینے کو جو ہے وہ بہار بھی کہا جاتا ہے، کیونکہ عربی میں اس مہینے یعنی کہ فصل کو جو ہے وہ بہار سے تشبیہ دی گئی ہے۔ عربی کے یہ جو میننگز اردو میں نکلتے ہیں میں اس کو بیان کر رہی ہوں کہ ربی کا کیا مطلب ہے، یعنی فصل اور بہار دونوں اس مہینے کے مطلب نکلتے ہیں۔ اور اس چیز کو یعنی کہ ربی کے مہینے کو اس چیز سے تشبیہ دی گئی ہے کہ اس مہینے میں ہر چیز جو ہے وہ پھلتی پھولتی ہے اور ہر چیز میں اضافہ ہوتا ہے، کیونکہ اللہ نے اپنے حبیب کو اس مہینے میں بھیجا ہے۔ اور اس مہینے کی برکت یہ ہے کہ اگر آپ لوگ خود سے نوٹ کریں تو آپ محسوس کریں گے کہ اس مہینے میں نہ تو زیادہ گرمی ہوتی ہے، یعنی کہ ربیع الاول کا مہینہ جب بھی آ جائے، چاہے وہ سردی کے جو ہے وہ دنوں میں آئے یا گرمی کے دنوں میں آئے، تو اس مہینے میں یہ ہوتا ہے کہ ہمیں نہ تو زیادہ گرمی جو ہے وہ محسوس ہوتی ہے، یعنی کہ گرمی کی شدت بھی اتنی نہیں ہوتی، اور نہ ہی سردی کی تکلیف اتنی ہوتی ہے، یعنی کہ سردی بھی اپنی شدت پہ نہیں ہوتی۔ بہت ہی میٹھا میٹھا سا یہ مہینہ ہوتا ہے۔ اس مہینے میں موسم اتنا خوشگوار ہوتا ہے کہ انسان کے جسم کو کوئی بھی تکلیف نہیں محسوس ہوتی ہے، کیونکہ اللہ نے اپنے حبیب کو اس مہینے میں بھیجا، تو اس وجہ سے جو ہے وہ انسان کے لیے اس مہینے کو ایک رحمت ہی بنایا گیا ہے کہ اس مہینے کی برکت سے انسان موسم کی شدت کو بھی نہیں محسوس کرتا، اور دوسرا یہ ہے کہ اس مہینے میں جو ہیں وہ فصلیں پھلتی پھولتی ہیں، پھل پیدا ہوتے ہیں، زمین جو ہے وہ اچھے اچھے جو ہے وہ فروٹس جو ہے اس کو گرو کرتی ہے، اور اس کے علاوہ زمین جو ہے وہ اچھی اچھی سبزیاں اگاتی ہے، اور پھل پھول جو ہیں وہ اس مہینے میں کھلنا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو اس وجہ سے اس مہینے کو اس تمام دنیا کے لیے رحمت بنایا گیا ہے، کیونکہ اس مہینے میں اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے حبیب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس دنیا میں بھیجا۔ اس بات میں کوئی شک نہیں ہے کہ حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نور جو ہے وہ اس کائنات کو بنانے سے پہلے ہی بنایا گیا تھا، اور جو ہے آپ کو جو ہے وہ لوح محفوظ میں آپ کا نام جو ہے وہ پہلے ہی سے ہی محفوظ کر لیا گیا تھا۔ تو آپ کی آمد جو ہے وہ صرف اس دنیا میں، یعنی کہ ظاہری طور پہ جو آپ کا ایک کنسٹرکٹیو انٹرفیرنس ہے، اگر ہم سائنس کے مطابق یہ بات کریں تو ایک کنسٹرکٹیو انٹرفیرنس جس کو کہ اس دنیا میں موجود لوگوں کی آنکھوں نے دیکھا، تو وہ جو ہے وہ ربیع الاول کے مہینے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس دنیا میں بھیجا گیا تھا۔ اور اس مہینے کی جو خوشیاں ہیں، اور اس مہینے کی جو رونقیں ہیں، اور اس مہینے کی جو برکتیں ہیں، اس کو منانے کا قرآن پاک میں بھی حکم ہے، اور حدیث سے شریف کی روح سے بھی یہ باتیں ثابت ہیں کہ حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد کو اللہ نے خود بھی منایا، یعنی کہ اللہ نے خود بھی اس کو بہت زیادہ اس چیز کو کہا ہے کہ آپ اسے منائیں، کیونکہ جب 12 ربیع الاول کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں آمد تھی ان کی، تو اس رات جو تھا وہ نور کی برسات ہوئی تھی، اور نور کی برسات سے مراد یہ ہے کہ اس رات اتنا کا نور تھا اس دنیا کے اندر، اور دنیا میں موجود مختلف لوگوں نے دنیا کے ہر کونے کے اندر اس نور کو محسوس کیا تھا، کیونکہ وہ رات جو تھی وہ ایک عام رات نہیں تھی، وہ ایک نورانی رات تھی، کیونکہ اس رات جو ہے وہ اللہ کا نور آسمانوں سے زمین پر آیا تھا، تو اس وجہ سے اس رات جو ہے وہ نور کی برسات ہوئی تھی، اور اسی لیے جو ہے اسی مشابہت سے ہم لوگ جو ہیں وہ ربیع الاول کے مہینے میں، اور اسپیشلی طور پہ 12 ربیع الاول کو چراغاں کا اہتمام کرتے ہیں۔ تو حضور کی اس سنت کو اور اللہ کی اس سنت کو جو ہے وہ آگے بڑھائیں اور چراغاں کا اہتمام کریں، ربیع الاول کو پورے جوش و خروش کے ساتھ منائیں، اور اس چیز کو اپنے دلوں سے مٹا دیں کہ ہمیں ربیع الاول کا مہینہ منانا چاہیے یا کہ نہیں۔ کیوں نہیں منانا چاہیے؟ کیونکہ ہمیں تو اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اس مہینے میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پیارے محبوب اس دنیا میں آئے، اور اللہ نے ہمارے اوپر اتنا بڑا احسان کیا کہ اپنا پیارا حبیب ہمیں جو ہے وہ اس دنیا میں ہمیں دیا اور ہمیں ان کا امتی بنایا، تو اس چیز پہ ہمیں ہی اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، اور بہت زیادہ دل و جان کے ساتھ ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ تو یہ تھی کچھ باتیں ربیع الاول کے مہینے کے حوالے سے اور اس کی برکتوں کے حوالے سے۔ ہوپفلی آپ کو میری یہ جو باتیں ہیں، یا میری جو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ اپنی نالج کو شیئر کرنا چاہا ہے، آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ تو ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیے گا۔ انٹل دین، اللہ حافظ۔